अस्सलामुअलैकुम, ABN न्यूज के साथ मैं हूं तुराब नकवी और मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। चीफ जस्टिस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर रेफरेंसेस की तफसीलात तलब कर ली। सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से अब तक दायर होने वाली शिकायत की तफसीलात तलब की गई हैं। जराये के मुताबिक काउंसिल में दायर होने वाली शिकायत की तफसीलात इंदराज की ही तरतीब से फराहम की जाएंगी। काउंसिल ने मार्च में कार्रवाई करते हुए जस्टिस मज़ाहिर नकवी को बर्खास्त किया था। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन मेंबरान के खिलाफ शिकायत भी ज़ेरे इल्तिवा हैं। सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से अब तक दायर होने वाली शिकायत की तफसीलात भी तलब कर ली गई हैं। चीफ जस्टिस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में दायर रेफरेंसेस की तफसीलात तलब कर ली हैं। जमात इस्लामी और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर मुकम्मल हो गया। जमात इस्लामी ने धरना फौरी ख़त्म करने की हुकूमती दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। हुकूमत ने जमात इस्लामी के तमाम गिरफ्तार कारकुन रिहा करने का ऐलान कर दिया। हुकूमत और जमात इस्लामी की टीमों के दरमियान कमिश्नर हाउस रावलपिंडी में मुज़ाकरात हुए। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी की क़यादत वज़ीर इत्तलात अता ने की। कमेटी में अमीर मकाम डॉक्टर तारिक फजल चौधरी और ताजर रहनुमा काशिफ चौधरी शामिल थे। जमात इस्लामी की 4 रुकनी मुज़ाकराती टीम ने नायब अमीर लियाकत बलोच की सरबराही में मुज़ाकरात किए। मुज़ाकरात के बाद लियाकत बलोच ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, मुज़ाकरात का पहला दौर अच्छे माहौल में हुआ है। IPPs कोई बैनुल-अक़वामी मुआहदा नहीं है। IPPs जैसा नासूर पूरी कौम के लिए मौत का परवाना है। सरमायादारों के मफाद के लिए अवाम की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। हुकूमत ने कहा है कि कल ही तक टेक्निकल टीम तश्कील देगी। मुज़ाकरात का कल दूसरा दौर होगा। धरना जारी रहेगा। हुकूमत ने जमात इस्लामी के तमाम गिरफ्तार कारकुन रिहा करने का ऐलान किया। इस हवाले से अताताड़ का कहना था कि जिन हालात में हुकूमत मिली ये आसान काम नहीं था। हुकूमत के अखराजात कम करने की कोशिश की जा रही है। ये हक की लड़ाई है, कारकुन साबित कदम रहें। हुकूमत जल्द घुटने टेक देगी। ये हक की लड़ाई है, तवील जद्दोजहद से मुजाहमत करनी पड़ी तो भी करेंगे। ये कंटेनर्स हमारे रास्ते नहीं रोक सकते। तमाम मुतालबात मानने पर धरना खत्म होगा। हमें अपनी जमात और ज़ात के लिए कुछ नहीं चाहिए, मुल्क के नौजवानों के मुस्तकबिल के लिए बहुत कुछ चाहिए है। बैरूनी ताकतें चाहती हैं पाकिस्तान के नौजवान मुस्तकबिल से मायूस हों। मुल्क पर अशराफिया मुसल्लत है, उसके खिलाफ जिद्दोजहद करेंगे। पीपल्स पार्टी ने IPPs का काम शुरू किया। नून लीग ने अरूज पर पहुंचाया। IPPs के सिर्फ 23% आलमी मुआहदे हैं। IPPs को बंद करना होगा। ये जुल्म का निज़ाम अब खत्म करना होगा। इसके खिलाफ खड़ा होना होगा। ये धरना तो इसी सूरत में खत्म होगा जब ये सब मुतालिबात माने जाएंगे। हमें अपनी जात के लिए कुछ नहीं चाहिए, अपनी जमात के लिए कुछ नहीं चाहिए, हमें बच्चों के मुस्तकबिल के लिए बहुत कुछ चाहिए। बात यह है कि 23% तो बैनुल अक़वामी IPPs हैं। ये कंटेनर हमारा रास्ता नहीं रोक सकते। इन कंटेनरों को तो हाथों से ही हटाकर हमने फेंक दिया था। मैं जानता हूं नौजवानों मायूस हो जाओगे तो ये जालिम ताकतवर हो जाएंगे कि ये IPPs का जो धंधा है ये मुतालबा मनवाया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। हुकूमत का जमात इस्लामी के तमाम कारकुनों को रिहा करने का फैसला। वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारर कहते हैं, हुकूमत ने जमात इस्लामी के 35 कारकुनों की फिलफौर रिहाई का हुक्म दे दिया। जमात इस्लामी के 10 मुतालबात हैं। कोशिश है कल हमारे मामला तय हों। हमें मुल्क को आगे लेकर जाना है। जिन हालात में हुकूमत मिली ये इतना आसान काम नहीं था। हुकूमत के अखराजात कम करने की कोशिश की जा रही है। अमीर मकाम ने कहा, जमात इस्लामी के मुतालबात हमारे मुतालबात हैं। हुकूमत की टेक्निकल कमेटी जमात इस्लामी के मुतालबात को देखेगी और इन हालात को बेहतर करने में हुकूमत जो है वो हर मुमकिन जो है वो इक़दामात वो उठाएगी। मगर जिन हालात में ये मुल्क की भागदौड़ हमें मिली ये आसान काम नहीं था। हुकूमत के अखराजात को कम करने की कोशिश की जा रही है। मुतालबात हैं जिसमें ज़्यादातर बिजली के हवाले से हैं। कमेटी कल बैठेगी और उम्मीद है कि कल कोई ना कोई खुश असलूबी से इसको मंतकी अंजाम तक पहुँचा दिया जाए। इस्लामी के वफ़द से बात हुई और उनके जो डिमांड्स है और वो जो चाहते वो हम सारे चाहते। ये ख्वाहिश है और हर एक पाकिस्तानी का भी है। हमने कहा कि हम आपकी इस ख्वाहिश का रिस्पेक्ट करते हैं। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने मुज़ाकरात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, हम आवाम के मसाइल के हल के लिए निकले हैं। हुकूमत ने जमात इस्लामी को मुज़ाकरात की पेशकश की थी। IPPs मुल्क की मईशत के लिए मौत का परवाना बन चुका। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने बताया कि बैनुल-अक़वामी मुआहदे हैं जबकि ऐसा नहीं है। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने कहा कि एक टेक्निकल कमेटी बनाएंगे। धरना जारी रहेगा और एहतजाज भी जारी रखा जाएगा। हुकूमत संजीदगी से काम लेगी तो ठीक है, वरना धरना जारी रखा जाएगा। कि वो एक टेक्निकल कमेटी तश्कील देंगे और उनके साथ बैठ के हमारे मुतालबात पर वो कोई
آپس میں بات کریں گے. دوسرا دور ہمارے مذاکرات کا ہوگا. دھرنا بھی جاری رہے گا, احتجاج بھی جاری رہے گا, اور پورے ملک کے عوام کے لیے ہمارا جو احتجاج کا پیغام ہے یہ پوری مضبوطی کے ساتھ ان تک منتقل ہوتا رہے گا. حکومت اس کو سنجیدگی سے کام کرے گی تو ان کو اس میں ریلیف ملے گا, پاکستان کے عوام کو ریلیف ملے گا. وگرنہ دھرنا اور عوام کا احتجاج انہیں سنجیدہ غور و فکر پر مجبور کر دے گا. پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کہتے ہیں ہمارے 41 ایم این ایز کو خصوصی طور پر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اگر پارلیمنٹیرینز کی اس طرح تذلیل ہوگی تو پارلیمنٹ کی کیا حیثیت ہے؟ ہمارے 41 ایم این ایز کو جماعت چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. سپریم کورٹ اپنے فیصلے کی توہین پر سو موٹو لے. حکومت کو رخصت کرنے کے لیے سب جماعتوں کو مل بیٹھنا پڑے گا. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ملک میں نئے انتخابات میں تمام مسائل کا واحد حل ہے. ملک میں مصنوعی حکومت بنی ہے. حکومت جو کر رہی ہے یہ غیر آئینی غیر قانونی ہے. حکومت ملک کو تباہی کی طرف لے کر جا رہی ہے. کل ہم اگلے لائے عمل پر اجلاس کریں گے. ڈی چوک پر دھرنے سمیت دیگر امور پر فیصلے لیں گے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو کریک ڈاؤن ہے, ناجائز پرچے ہیں اور گرفتاری ہے, اس کو ختم کرے. سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ سموٹو ایکشن لے, نہیں تو ہم خود انشاءاللہ جائیں گے. ہم سب کو ابھی حکومت کو رخصت کرنے کے لیے ایک میز پہ بیٹھنا پڑے گا. یہ حکومت ملک کو نقصان دینے کے چکر میں کیوں؟ یہ حکومت فارم 47 کی یہ جو بنی ہے یہ ایک آرٹیفیشل کنسٹرکٹ ہے, یہ ایک مصنوعی ہے. خدارا پاکستان کو تباہی سے بچائیں. پیپلز پارٹی کے رہنما سید خورشید شاہ نے کہا ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ اسمبلیاں چلیں اور پارلیمنٹ اپنی مدت پوری کرے. ضرورت پڑی تو صدر مملکت اپنا کردار ادا کریں گے. محمود خان اچکزئی شاید ضیاء الحق کے 90 دن بھول گئے ہیں. 3 ماہ کے لیے قومی حکومت کی بات کرنے والے جان لیں یہ 11 سال تک چلتی ہے, اور وہ کوئٹہ میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. کوشش تو یہ ہے کہ اسمبلیاں چلے, پارلیمنٹ چلے. 3 مہینے کی قومی حکومت نہیں ہوگی. پاکستان کو آج بہتر ہونا چاہیے اور سب سیاستدانوں کو ایک جگہ بیٹھنا چاہیے. معیشت بہت برے حالات میں ہے, اس کو ٹھیک کرنا پڑ رہا ہے. مسائل کا حل ڈائلاگ سے, لڑائیوں سے نہیں ہوتے. پیپلز پارٹی بلیو کرتی ہے ڈائلاگ پہ, اور ہمیں ہماری ضرورت پڑی تو پیپلز پارٹی کو اپنا پورا رول ادا کرے گی. ہمیں مل کے بیٹھ کے مسئلے کا حل نکالنا پڑے گا. جن لوگوں نے 9 مئی کا مسئلہ کیا ہے ان کو معافی مانگنی چاہیے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے ٹیکسز بڑھانے ہیں تو عوام کو سہولیات بھی دینا ہوں گی. ٹیکس ناہندگان ملک اور عوام کے ساتھ مخلص نہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ نچلے طبقے پر ٹیکس کا بوجھ نہ ڈالا جائے. تاجر دوست کی متعارف کرا کر ٹیکس کے عمل کو انتہائی آسان کر دیا. نان فائلرز کو سینٹرلائزڈ طریقے سے نوٹس کیے جائیں گے. وفاقی حکومت اپنے اخراجات سنجیدگی سے کم کرنے پر غور کر رہی ہے. اکانومی کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں, اکانومی کو ریلیف دینا چاہتے ہیں. ہم اپنے کنزیومرز کو ٹیرف کے تھرو ہم یہ ریلیف دینا چاہتے ہیں, اور آپ نے اور طبقات پہ اس قسم کے آپ نے ٹیکسز لگا دیے ہیں. آپ اس قسم کی بات کر رہے ہیں گورنمنٹ کیا کر رہی ہے, اور یہ بات بالکل درست ہے کہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. جب تک ہم یہ انڈر ٹیکس سیکٹرز کو نہیں واپس لے کر آئیں گے تو وی ول کیپ آن گوئنگ بیک ٹو دا سیم. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے وہ دورہ چین کے دوران پانڈا بورڈ پر بات ہوئی. چین کے وزرائے IMF کے ساتھ ہمارے مذاکرات کو سراہا. IMF بورڈ کی منظوری میں چین پاکستان کی حمایت کرے گا. ہمیں چین اور امریکہ دونوں بلاکس کے ساتھ آگے چلنا ہے. جو وہاں بات چیت ہوئی ہے چائنا کے ساتھ, جو ابھی چائنا کا وزٹ ہوا ہے اس کا بھی میں بالخصوص یہاں ذکر کرنا چاہتا تھا. I just got back this morning. This is an agreement that we support. IMF کی بورڈ اپروول بھی ہوگی, اس میں بھی انہوں نے کہا کہ اس کو وہ بالکل سپورٹ کریں گے. چائنا از اے اسٹریٹجک پارٹنر, ہیز آلویز بین اے اسٹریٹجک پارٹنر. دا سیکنڈ پارٹنرشپ دیٹ وی ہیو از ود US and EU. US is our largest trading partner, and EU in terms of GSP Plus has always been there, and we are very grateful for that partnership as well. پی ٹی آئی رہنما شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے ہمارے ساتھ بدسلوکی کرنے والے لوگوں سے پوچھتا ہوں کیا آپ اس قوم کو جواب دے نہیں؟ کیا ہمیشہ آپ کی حکومت رہے گی؟ یہ حکومت آج ہے کل نہیں ہوگی. خدارا اس ملک کو مزید تباہی کی جانب نہ دھکیلیں. آپ سے نہ سسٹم چل رہا ہے نہ معیشت. ملک کی اکانومی اور سیکیورٹی سسٹم تباہ ہو کر رہ گیا ہے. ملک میں رہنا نہیں ہے؟ کیا ہم نے اس ملک میں رہنا نہیں ہے؟ کیا ہمارا رائٹ نہیں ہے
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت مسلم لیگ نون کی یہ ہمیشہ رہے گی؟ حکومت پاکستان کے ریاست کے ملازم ہیں، آپ پاکستان کی عوام کو بھی جواب دہ ہیں. اس سلسلے کو فوری روکا جائے. اگر آپ یہ نہیں روکیں گے تو جیسے اسد عمر صاحب نے کہا کہ انارکی، تقسیم، تباہی، یہ آپ اس سے بچ نہیں سکیں گے. ساری پی ٹی آئی پورے پاکستان میں لبیک کہے گی. پروڈکشن آرڈرز کے لیے ہم جائیں گے اسپیکر کے پاس. اب جو اگلے اجلاس آ رہا ہے کہ حاجی امتیاز صاحب کو اور اس کے علاوہ اگر کوئی ہمارے اسیر ہیں جو ممبر قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی ہوں گے، انہیں ان روایات کو اور ان چیزوں کو برقرار رکھتے ہوئے ہم ہو جائیں گے. اور ہمیں امید ہے کہ یہ بے حیائی جو ہے یہ جہاں تک ہو رہی ہے وہیں تک ہوگی، یہ آگے تک ایکسٹینڈ نہیں کرے گی. سینئر لیگ رہنما حنیف عباسی کہتے ہیں حکومت صرف عدم اعتماد کے ذریعے ہٹائی جا سکتی ہے. پی ٹی آئی حکومت کو آئینی طریقے سے اقتدار سے ہٹایا. یہ ملک ہے، کوئی فیکٹری نہیں جس کو تجربہ گاہ بنایا گیا. حنیف عباسی نے کہا 2 سال پہلے مشکل حالات میں ملک کو سنبھالا تھا. نظام کی بحالی کے لیے وقت درکار ہوتا ہے. خبر دے رہے ہیں آپ کو، پی ٹی آئی حکومت کو آئینی طریقے سے اقتدار سے ہٹایا گیا. حنیف عباسی نے کہا یہ ملک ہے، کوئی فیکٹری نہیں جس کو تجربہ گاہ بنایا گیا ہے. حنیف عباسی نے کہا مشکل حالات میں ملک کو سنبھالا ہے. مشکل حالات میں ملک کو حکومت صرف عدم اعتماد کے ذریعے ہٹائی جا سکتی ہے. عوام پاکستان پارٹی کا کے الیکٹرک کے دفتر کے باہر احتجاج. مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے مفتاح اسماعیل کا کہنا تھا کہ الیکٹرک والوں سے کہتا ہوں اوور بلنگ بند کر دیں، کہ الیکٹرک کے خلاف پٹیشن دائر کرنے جا رہا ہوں. پیپلز پارٹی نے 300 یونٹ فری بجلی دینے کا کہا تھا. حکومت فی یونٹ بجلی مفت نہ دے مگر ریٹ صحیح لگائے. 2015 سے لے کر آج تک بجلی کی قیمت میں 350% اضافہ ہوا. حکومت کے اخراجات میں 24% اضافہ کیا گیا ہے. کوئی بتائے 2015 سے لے کر کتنے فیصد تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے؟ پیپلز پارٹی نے 200 نہیں کہا تھا، 300 یونٹ فری کہا تھا. یونٹ ہم کو فری نہیں مل رہے، نہ دو فری، لیکن ریٹ تو صحیح لگاؤ، ٹیکس تو اس پہ نہ لو، اوور بلنگ تو نہ کرو. آپ پہ پتا ہے آپ لوگوں کو کتنے لوگوں کا 501 یونٹ کا بل آتا ہے، کسی کا 499 کا نہیں آتا ہے، کیونکہ وہ 1 یونٹ بڑھاتے ہیں، دیر سے آتے ہیں، شام میں آتے ہیں، 31 بجے لا کے بل میٹر لیتے ہیں. میں مطالبہ کرتا ہوں کے الیکٹرک سے کہ ہمیں بتائے کتنے بل تمہارے 399 یونٹ کے ہیں اور کتنے 401 یونٹ کے ہیں. یہ کے الیکٹرک کو میں پٹیشن دے رہا ہوں، ایک حکومت پاکستان کو پٹیشن دوں گا. سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا ہے کہ آئین اداروں کو سیاست میں مداخلت کی اجازت نہیں دیتا. بانی پی ٹی آئی نے کہا تھا اچھائی اور برائی میں انسان نیوٹرل نہیں ہو سکتا. اداروں کے نمائندے پولنگ میں جا کر مہرے لگائیں تو یہ خیانت ہوگی. پاکستان کی موجودہ صورتحال میں ہمیں اپنی جان کی فکر لگی ہے. آصف زرداری اور شہباز شریف کوئی بھی کردار ادا کرنے میں ناکام ہو گئے. دونوں کے چہرے عوام کے لیے قابل قبول نہیں ہیں. کسی بھی سرکاری ادارے، ارکان پارلیمنٹ اور بیوروکریٹ کو بجلی مفت فراہم نہیں کی جاتی. پاور ڈویژن نے اعلامیہ جاری کر دیا. پاور ڈویژن نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ میڈیا پر ارکان پارلیمنٹ اور بیوروکریٹ کو مفت بجلی کی فراہمی میں کوئی صداقت نہیں. کسی بھی پارلیمنٹیرین یا بیوروکریٹ کو مفت بجلی نہیں دی جاتی. کسی بھی سرکاری ادارے کو بجلی مفت فراہم نہیں کی جاتی ہے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما آپ کو بات کر رہے ہیں یہاں پر پاور ڈویژن کا اعلامیہ. ارکان پارلیمنٹ اور بیوروکریٹس کو مفت بجلی دینے میں کوئی صداقت نہیں ہے. کسی بھی پارلیمنٹیرین یا بیوروکریٹ کو مفت بجلی نہیں دی جاتی. پاور ڈویژن نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے واضح کیا کہ میڈیا پر ارکان پارلیمنٹ اور بیوروکریٹ کو مفت بجلی کی فراہمی میں کوئی صداقت نہیں ہے. کسی بھی پارلیمنٹیرین یا بیوروکریٹ کو مفت بجلی نہیں دی جاتی. ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما مصطفیٰ کمال نے کراچی میں یوتھ کنونشن سے خطاب میں کہا آج سے پاکستان کے نوجوانوں کی مایوسی ختم ہونے کا دور شروع ہو چکا. کراچی کے مسائل کے حل کے لیے کونیکٹ نامی کمپلین سینٹر متعارف کرا دیا. کراچی کے مسائل عوام ایم کیو ایم تک پہنچائے. عوامی مسائل ارکان اسمبلی کے ذریعے حل کرانے کی کوشش کی جائے گی. ایم کیو ایم پاکستان کسی بھی مسئلے کے حل کے لیے موجود ہوگی. اپنے گھر سے بیٹھ کر اپنا روزگار کما سکتے ہیں اور اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں. یہ ریسرچ بیس، یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی دنیا میں، ای کامرس کی دنیا میں کام کرنے والے بڑے بڑے ذہنوں نے یہ کام کیا ہے اور ایم کیو ایم نے اس تمام چیزوں کو جمع کر کے آج آپ کے سامنے پریزنٹ کرنے جا رہے ہیں. یہ وہ پہلا پروجیکٹ ہے جس کا اتنی دیر سے انتظار تھا.
पाकिस्तान के नौजवानों की मायूसी खत्म हो गई। यहाँ से उठने के बाद आप मायूसी को, मैं कह रहा हूँ, यही दफन करके उठोगे। गुजरात में 1 घंटे की बारिश से सारा शहर पानी में डूब गया। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन 16 घंटे गुजरने के बावजूद अपने दफ्तर से पानी ना निकाल सकी। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन अमला इतवार की छुट्टी एंजॉय करने में मसरूफ है। अंदरूनी शहर बारिश पानी से अर्बन फ्लड में तब्दील। शहरियों को मुश्किलात का सामना। शहर की सड़कें नहर में तब्दील हो गईं। गलियां मोहल्ले झील के मनाजिर पेश करने लगे। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस समेत जिला इंतजामिया के दफातर भी पानी में तैरने लगे। वफाकी और सूबाई वजीरों के घर भी कई फीट पानी में डूब गए। गुजरात का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल मेजर अजीज भट्टी शहीद का सीवरेज निजाम भी जवाब दे गया। अस्पताल में कई फीट पानी जमा होने से मरीज परेशानी का शिकार। डॉक्टर्स की तिब्बी सरगर्मियां मुअत्तल रहीं। शहर की मार्केट्स, दुकानों पर कारोबार ठप होकर रह गया। कराची से अगवा होने वाले कोला नेक्स्ट के मालिक जुल्फिकार अहमद लाहौर में अपने घर पहुंच गए। पुलिस ने तस्दीक की है जुल्फिकार अहमद की फैमिली से राब्ता हुआ है और उनकी बाजियाबी हो गई है। मिजान ग्रुप और कोला नेक्स्ट के मालिक जुल्फिकार अहमद 23 जुलाई को कराची से कुछ रोज कबल अगवा हुए थे। कोला नेक्स्ट के मालिक जुल्फिकार अहमद के लापता होने का मुकदमा दर्ज थाना और उनके अहले खाना ने हाईकोर्ट से भी रुजू किया था। कोला नेक्स्ट कंपनी के डिप्टी मैनेजर फाइनेंस हसन नवाज और जनरल मैनेजर दानियाल खान को कसूर से अगवा किया गया था, जिनका अब तक कोई सुराग नहीं मिल सका। शुगर मिल्स मालकान हुकूमत से 1.5 लाख टन चीनी की बरामद के लिए इजाजत मिलने के बाद दोबारा सरगर्म। शुगर मिल्स मालकान ने हुकूमत से मजीद 12 लाख मैट्रिक टन चीनी की बरामद के लिए इजाजत देने का मुतालबा कर दिया। शुगर मिल्स एसोसिएशन के जारी एलामिया के मुताबिक चीनी के इजाफी स्टॉक से दरपेश माली मसाइल बेकाबू होते जा रहे हैं। इंडस्ट्री को चीनी की पैदावारी लागत में इजाफे पर नुकसान का सामना है। चीनी की बैनुल अक़वामी कीमतें मुसलसल नीचे गिर रही हैं। एलामी में कहा गया पॉलिसी फैसला न होने से मुल्क को पहले ही $30 करोड़ का नुकसान हो चुका है। हुकूमत से तस्दीक शुदा 12 लाख टन इजाफी स्टॉक की बरामद के लिए इजाजत की दरखास्त करते हैं। नवंबर के आखिर तक इजाफी स्टॉक बढ़कर 15 लाख मैट्रिक टन हो जाएगा। कराची पुलिस का एक और मुकाबला मशकूक बन गया। 4 रोज कबल खोखरा पार पुलिस मुकाबले में नौजवान की हलाकत की वीडियो सामने आ गई। वीडियो में जख्मी नौजवान तड़प रही हैं और पुलिस एहलकार जख्मियों को फौरी अस्पताल पहुंचाने के बजाय आराम से खड़े हुए हैं। कुरंगी पुलिस नौजवान को अस्पताल मुंतकिल करने के बजाय तमाशा देखते रहे। जख्मी नौजवान का काफी खून बह गया था। बाद में एक रिक्शा में जख्मी को उठाकर मुंतकिल किया गया। वर्सा के मुताबिक खोखरा पार पुलिस ने नौजवान को अस्पताल पहुंचाने के बजाय थाने ले गए। वर्सा ने इल्जाम लगाते हुए कहा, हमारा नौजवान मजदूरी करने के लिए निकला, दोस्त के साथ घर से निकला था। पुलिस ने नौजवान को उठाकर झूठे मुकाबले में डकैत जाहिर करते हुए कत्ल कर दिया। कराची पुलिस की इंसदाद जराइम के खिलाफ कार्रवाइयां। गुज़श्ता हफ्ते में डाकुओं से पुलिस के 17 मुकाबले हुए। फायरिंग के तबादले में 5 हलाक और 18 जख्मी। डाकुओं समेत 30 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने गुज़श्ता हफ्ते के दौरान कराची के ईस्ट, वेस्ट और साउथ जोन्स में मजमूई तौर पर 807 से जायद मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान से 26 मुख्तलिफ अक़साम का गैर कानूनी असलहा और 13 मोटरसाइकिलें बरामद की गईं। मुल्ज़िमान से शहरियों से लूटमार और दीगर वारदातों में इस्तेमाल शुदा 101 से जायद मुख्तलिफ अक़साम का गैर कानूनी असलहा बमा एम्यूनेशन बरामद किया गया। कराची पुलिस ने मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ करते हुए मजमूई तौर पर चीनी और चोरी शुदा 42 मोटरसाइकिलें बरामद की। जिला इंतजामिया पेशावर ने रात के वक्त कार्रवाई करते हुए चीनी रोड पर माल बरदार गाड़ियों से गैर कानूनी रकम वसूल करने पर 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। जिला इंतजामिया को शिकायत मिल रही थी कि चीनी रोड पर चंद अफराद ने गैर कानूनी चेक पोस्ट कायम रखी है, जिस पर कार्रवाई की गई तो चेक पोस्ट पर माल बरदार गाड़ियों से गैर कानूनी तौर पर भत्ता वसूल किया जा रहा था। असिस्टेंट कमिश्नर उसामा असद चीमा ने रात के वक्त कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी चेक पोस्ट को हटा दिया। गिरफ्तार अफराद के खिलाफ रावलपिंडी में नाखल्फ बेटों ने वालिदैन को जबरदस्ती घर से निकाल दिया। CPO सैयद खालिद हमदानी ने वाक़े का नोटिस ले लिया। SP पोचोहार ने मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया। थाना सिविल लाइंस के इलाके में नाखल्फ बेटों ने बुजुर्ग वालिदैन पर तशद्दुद और घर से निकाल दिया। 67 साला माँ और 76 साला बीमार बाप को घर से निकाला गया। वाक़े पर CPO सैयद खालिद हमदानी ने नोटिस लेते हुए SP पोटोहार से रिपोर्ट तलब कर ली और मुल्ज़िमान की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। सिविल लाइंस पुलिस ने बुजुर्ग खातून की दरख्वास्त पर मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए खातून के 4 बेटों मुल्ज़िमान काशिफ, साकिब, आतिफ और अली को गिरफ्तार कर लिया। कैंसर जैसे मूजी मर्ज में मुब्तला मरीजों की जिंदगियां खतरे में पड़ गईं।
अद्वियात की कीमतों में 143% तक इजाफा और मार्केट में अदम दस्तियाबी ने मुल्क भर की तरह कराची में भी हजारों मरीजों के लिए जानलेवा मर्ज का इलाज मजीद मुश्किल बना दिया है। आबदा खान की जी रिपोर्ट देखिए। अद्वियात महंगे होने की वजह से मरीज इलाज अधूरा छोड़ने पर मजबूर हैं, जिसके नतीजे में इनकी जान भी जा सकती है। ब्लड, छाती और गले समेत दीगर इकसाम के कैंसर के इलाज में इस्तेमाल होने वाली अद्वियात और इंजेक्शन की कीमतों में 30% से लेकर 143% इजाफा हुआ है। कैंसर की अद्वियात महंगी होने पर डॉक्टर मिर्जा अली अजहर का कहना है कि कैंसर के मरीजों को तवील अरसे तक इलाज जारी रखना होता है। कम अज कम हुकूमत को ऐसे जानलेवा मर्ज की अद्वियात महंगी नहीं करनी चाहिए थी। ये बहुत ही अफसोसनाक और बहुत परेशान कुन सूरत हाल है, हम डॉक्टरों के लिए भी और मरीजों के लिए भी और तमाम माशरे के लिए भी। मुल्क में एक तरफ महंगाई का सैलाब है तो दूसरी जानिब कैंसर जैसे जानलेवा मर्ज की अद्वियात भी मरीजों की पहुंच से दूर हो रही हैं। कैमरामैन आरिफ रजा के साथ आबिदा खान, ABN न्यूज, कराची। न्यूज स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज, क्योंकि ABN है कौम की सोच।